ठीक है भट्टी साहब, आपकी नजर में मुश्ताक कौन है और बेजार कौन, जो सारी सिचुएशन हुई है गिवन द फैक्ट्स एंड फिगर्स जो अभी रिसेंट डेवलपमेंट्स हमारी हुई हैं कि असद कैसर साहब ने भी कहा कि हमारी अभी मुज़ाकरात नहीं शुरू हुए, तारड़ साहब ने भी कहा कि मुज़ाकरात नहीं शुरू हुए। थोड़ी देर पहले हमारे प्रोग्राम में जरताज गुल साहिबा ने अलबत्ता ये ज़रूर कहा कि 14 नवंबर की जो सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू होनी थी उस पर पीटीआई ने अभी टेबल से वो ऑफ द टेबल है, क्योंकि हम मुज़ाकरात पहले करेंगे और उसके बाद अगर मुतालबात नहीं माने जाते तो फिर हम सिविल नाफरमानी की तरफ जाएंगे। अच्छा, इसकी आपके सवाल के दो हिस्से हैं। जी। एक है हुकूमत और एक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो हुकूमत ज़ाहिर है इस लड़ाई की इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लड़ाई है। हुकूमत मैंडेट लेस है, मकबूलियत लेस है, इखलाकी बरतरी लेस है, और हुकूमत चोर दरवाजे से आके हुकूमत बना के ये बैठे हुए हैं। तो हुकूमत तो चाहेगी कि इमरान खान अगले 5 साल के लिए जेल में रहें, और हुकूमत तो चाहेगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगे। और जिस तरह के फरमुदात शहबाज शरीफ साहब लाइव काबीना के इजलास में कह चुके हैं कि ये फितने हैं, दहशतगर्द हैं, तखरीबकार हैं, और जिस तरह के यानी ये प्रधानमंत्री के फरमुदात थे। मुख्यमंत्री मरियम नवाज साहबा जिस तरह कह चुकी हैं कि ये सियासी गंद हैं, हमने इसकी सफाई करनी है, वो भी आपके सामने है। अब इन हालात में एक सुना जा रहा था कि शायद कोई बातचीत का दरवाज़ा खुले, क्योंकि पहली दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक 26 नवंबर जो हुकूमत ने एक जबर किया, जुल्म किया निहत्ते लोगों पर, और उसके फ़ौरन बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक कमेटी बनाई, और उस कमेटी में भी वो लोग थे जो मुज़ाकरात के हामी, जैसे अली मोहम्मद खान है, जैसे असद कैसर है, जैसे सलमान अकरम राजा है, जैसे अली अमीन गंडापुर शुरू से ही कोशिश करते रहे हैं वो हैं, तो उमर अयूब है। तो हुकूमत ने एक कमेटी बनाई और पहली दफ़ा उस कमेटी से ये मुतालबा निकाला कि ये मैंडेट चोर हैं, या ये डाकू हैं, या लुटेरे हैं, या ये आल बचाओ माल बचाओ खाल बचाओ ग्रुप है। तो ये निकाल के 2 मुतालबे रखे कि एक वही कि सियासी कैदियों को रिहा किया जाए, और दूसरा 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हुकूमत ने क्या, बेचारी ने, हुकूमत के पास क्या कुछ है। हुकूमत के पास एक तो वो मुज़ाकरात करेगी नहीं, दूसरा उसके पास है कुछ नहीं, तीसरा वो बेनिफिशरी इस लड़ाई की, चौथे आपको मैंने मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री की बता चुका हूं कि जो जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इमरान खान सबसे ज्यादा बेजार बैठे हैं, क्योंकि इमरान खान की जो लेटेस्ट गुफ्तगू आई है वो उसके चंद पॉइंट्स में आपको बताता हूँ। वो इमरान खान ने सहाफियों से गुफ्तगू की है आज, और ये तासर उसको बिल्कुल गलत कर दिया। हालांकि मैं तो इसके हक में हूं कि बातचीत से ही निकलना है रास्ता, मुज़ाकरात से ही निकलना है रास्ता, मुकदमे अदालतों से निकलेंगे, बरी जो होंगे होंगे। 9 मई का फैसला होना चाहिए, जिसने किया उसको सजा मिलनी चाहिए। लेकिन ये जो कहना कि हुकूमत जैसे इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेट गई है और हुकूमत अब डिलेइंग टैक्टिक्स है या हुकूमत फलां कर रही है, तो मैं तो इस बात को करते हुए कि मुज़ाकरात होने चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, आखिरकार ये नतीजा इसी तरह ही निकलना है कि आप वो तमाम इश्यूज जो कम अज कम टेबल पर हल हो सकते हो वो करें, बाकी जो अदालतों में होने हैं वो करें, जो सजाएं जजाएं वो हों। लेकिन इमरान खान मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा बेजार बैठे हैं। भट्टी साहब, आपकी तरफ आती हूँ और यही सवाल लेके आऊंगी कि अब जो आपने गरीदा की भी बात सुनी कि हुकूमत के साथ पीटीआई के मुज़ाकरात नहीं हो रहे और ना ही हो सकते हैं, और अपनी भी आपने जो तज्जिया रखा उससे भी ऐसा ही लग रहा है कि मामलात यहाँ पर खासी संगीन है। अब अगर इस्टेब्लिशमेंट है एक तरफ पीटीआई है, दूसरी तरफ गवर्नमेंट है, ये इन तीनों फरीकैन का मसला कैसे हल होगा? और आया ये मसला सिर्फ पीटीआई का ही है या इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट का भी कोई मसला है जो पीटीआई से जुड़ा है और जिसकी वजह से वो भी परेशान है? जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है तो डेफिनेटली ज़ाहिर है अभी तक कोई ऐसा सिग्नल नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान नहीं, क्योंकि ज़ाहिर है 9 मई है, और 9 मई का जब तक 9 मई हल नहीं हो जाता या 9 मई के से आगे नहीं ये मुल्क बढ़ जाता तो बड़ा मुश्किल है किसी चीज़ की तरफ आना। और 9 मई का अदालतों ने हल करना है ज़ाहिर है,
اور اس میں جب یہ سزائیں مل جائیں گی، چیزیں آگے بڑھ جائیں گی، تو پھر اس کے بعد آگے چیزیں بڑھیں گی. تو ابھی تک تو کوئی ایسا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ حکومت بینیفیشری ہے اس لڑائی کی، وہ کبھی نہیں چاہے گی. پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس وقت کیا ہے، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ اس وقت وکٹم ہے بہت ساری چیزوں پہ. 9 مئی کو اگر سائیڈ پہ رکھیں، 9 مئی تو ظاہر ہے اب عدالتوں میں مقدمے چلنے شروع ہو گئے ہیں، جنہوں نے کیا ان کو سزائیں ملیں گی. اس کے علاوہ جو بہت ساری چیزیں ہیں، ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف اگر واپس آتی ہے، سیاسی سپیس اس کو ملتی ہے باقاعدہ، تو وہ بھی اس حکومت کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. عمران خان باہر نکلتے ہیں، وہ اس حکومت کے لیے موت ہے. تو ظاہر ہے ایک عجیب سے ڈیڈ لاک سی سچویشن ہے، اور لیڈر لیس ہے یہ ملک. یعنی جو اقتدار میں ہیں ان کا کوئی وہ نہیں ہے، کوئی وہ ہے ہی نہیں، ان کی ریٹ ہی نہیں ہے. اور جو اپوزیشن میں ہیں، جن کا مینڈیٹ ہے، وہ اپنے مشکلات میں پڑے ہوئے ہیں. تو ظاہر ہے اس وقت ایک عجیب سی سچویشن ہے، عجیب سا ڈیڈ لاک. اس سے نکلتا ہوا ابھی کوئی مستقبل قریب میں چیزیں نظر نہیں آ رہی. جی غریدہ، اسٹیبلشمنٹ کی اگر ہم بات کریں کہ اب پی ٹی آئی اور گورنمنٹ کے مذاکرات کا تو ہم نے اچھا خاصا ایک ڈائسیکشن کر لیا آپ دونوں نے. پی ٹی آئی ورسز اسٹیبلشمنٹ، یہ مذاکرات کیا ہو سکتے ہیں، پاسبل ہیں؟ کیونکہ رؤوف حسن صاحب نے ہمارے پروگرام پہ 1-2 دن پہلے یہ بات کی کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو مذاکرات آلریڈی چل رہے ہیں، وی آر انگیجڈ، اور ہم ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، لیکن ابھی میں مزید اس کو ریویل نہیں کروں گا کہ ہم کیا بات کر رہے ہیں ان سے. تو وہاں پر معاملات سیٹل ہو سکتے ہیں پی ٹی آئی کے؟ دیکھیں، انگیجمنٹ تو چلتی رہتی ہے کیونکہ خیبر پختونخوا میں حکومت ہے، اور کے پی از اے ویری سینسٹیو ایریا، اور بارڈر لگتا ہے افغانستان سے. افغانستان کی سچویشن کو لے کے بڑی پریکیریس اینڈ فریجائل سچویشن ہے پاکستان میں. خیبر پختونخوا میں کوئی دن ایسا نہیں چاہتا کہ ہمارے جوان، سیکورٹی فورسز کے جوان وہاں پہ شہادتیں نہ دے رہے ہوں. اور انتہائی تشویشناک، انتہائی افسوسناک امر ہے کہ پہلے تو یا تو دنوں کے حساب سے آتا تھا، اب تو گھنٹوں کی خبریں آتی ہیں. کسی شہادت کی خبر صبح کے وقت آ رہی ہے، کسی کی دوپہر میں آ رہی ہے، کسی کی شام میں آ رہی ہے. تو یہ اتنی زیادہ شہادتیں، اللہ ان تمام شہیدوں کے درجات بلند کرے. لیکن وہ مائیں، وہ ماؤں کے بیٹے ہیں، وہ بچوں کے والد بھی ہیں، وہ بہنوں کے بھائی بھی ہیں. تو ٹھیک ہے، ہماری سیکورٹی فورسز کے جوان شہادتوں کے لیے ہر وقت تیار ہوتے ہیں، لیکن ہمیں ان جوانوں کی زندگیوں کی ضرورت ہے، اس مٹی کو ضرورت. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ انگیجمنٹ تو چلتی رہتی ہے. پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جو پروونشل کمیٹیز بنی ہوئی ہیں نیشنل سیکورٹی ایکشن کی، پلان کی، جو فیڈرل لیول پہ بنی ہوئی ہے، پھر سی سی آئی کا اجلاس، ابھی جو لاسٹ اجلاس بھی ہوا تھا وفاق میں، اس میں صحیح ہے. تو آپ کا ماننا یہ ہے کہ یہ انگیجمنٹ چلتی رہتی ہے ہلکی پھلکی، اس میں کوئی بہت زیادہ چیز اس سے نکلے گی نہیں؟ یہ چلتی رہتی ہے. تو پھر اب یہ حل کیسے ہوگا، یہ بھی بتا دیں غریدہ کہ یہ اب جو حل ہے وہ راستہ کہاں سے نکلے گا؟ کیا پی ٹی آئی، اب آپ نے کہا گورنمنٹ کے ساتھ بھی نہیں بیٹھ سکتی، اور نہ مذاکرات ان کے ساتھ ہوں گے، نہ ہو رہے ہیں، نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہمیں نظر آ رہا ہے پچھلے کچھ عرصے سے. تو پھر اب یہ ایک ڈیڈ لاک ختم کیسے ہوگا، اس کرائسس سے نکلے گا کیسے یہ ملک؟ That is the barrier and that is kind of a deal breaker. دیکھیں 9 مئی ایک بہت بڑا pivotal point ہے، ایک focal point ہے ریاست کا. and ریاست سے مراد کہ آپ کی فوج کا سارا بیانیہ اس وقت 9 مئی کے گرد گھومتا ہے، اور 9 مئی کی پلر پر کھڑا ہوا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر بہت واضح انداز میں اس پہ بات کر چکے ہیں کہ 9 مئی کی یا تو معافی مانگنی پڑے گی، اور صدقے دل سے مانگنی پڑے گی، انکنڈیشنل مانگنی پڑے گی، پھر آگے بڑھنے کا سوچا جا سکتا ہے. لیکن آگے اگر بڑھا بھی جائے گا تو وہ آپ سیاسی جماعتیں آپس میں مذاکرات کریں گی. تو جب تک 9 مئی کا قضیہ حل نہیں ہو جاتا، چاہے سوری کین یو ایڈٹ دس، آئی ایم سوری دس ون. اچھا، آج ہمارے پروگرام میں بھی چلو بھائی کوئی نہیں، آپ اس کو ملوائیں ہم سے، بات چیت کرائیں، اس کی نام کیا ہے یہ بتائیں. اوکے سو دس از کوئی نہیں چلتا ہے، سب چلتا ہے، ریکارڈ پروگرام تو ایسے ہی ہوتا ہے. یہ حسن ہے اور کیا، نام نہیں بتایا لیکن آپ نے اس کا. جی للی نام ہے اس کا. چلو بھائی، ہائی للی. چلے للی کو ہمارا سلام کہیے گا.